सोनागाची पार्ट 4। रात को हल्का सा खाना खाने के बाद शबाना दूसरी मंजिल पर अपने कमरे में आ गई। आतिशदान में धीमी धीमी आग जल रही थी। कमरे की फिजा पुरसुकून, खुशगवार और नीम गर्म थी। शबाना ने इलेक्ट्रिक केटल में पानी गर्म किया। चेकोस्लोवाकिया की नीली फूलों वाली टी पॉट और प्याली खिड़की वाली गोल तपाई पे रखी। फिर सैलून की चाय का डब्बा खोलकर खुशबू को सूंघा। वो श्रीलंका के बारिश में भीगते हुए चाय के बागात में निकल गई। उसने चाय बनाई और थारो की किताब खोलकर पढ़ने लगी। कमरे में सिर्फ टेबल लैंप ही रोशन था। इस किताब में थारो ने एक झील के किनारे एक छोटा सा कॉटेज बनाया था, जहां उसने मराकबे में 6 माह बसर किए थे। ये किताब उस तवील मराकबे की कैफियत के बारे में लिखी गई थी। शबाना चाय पीते हुए इसे इन्हमाक से पढ़ रही थी। कमरे की खिड़की बंद थी। बालकोनी वाला शीशे का दरवाजा भी बंद था। आगे पर्दा गिरा हुआ था। कमरे में खामोशी थी, जिसमें सिवाय बाहर आम और यूकेलिप्टस के पुराने दरख्तों में गिरती बारिश की आवाज के कोई दूसरी आवाज नहीं थी। शबाना को बारिश की आवाज भी खामोशी का एक हिस्सा ही महसूस होती थी। अचानक कमरे में अंधेरा हो गया। फिर इस अंधेरे में कमरे में रखी हुई चीजों के धुंधले धुंधले खाके उभरने लगे। ये अब्र आलूद रात की इस फीकी धुंधली मरतूब रोशनी की वजह से था, जो खिड़की और बालकोनी वाले दरवाजे के सफेद पर्दों में से छन छन कर अंदर आने की कोशिश कर रही थी। ये रोशनी नहीं थी, इसे हम रोशनी का साया कह सकते हैं। अब्र आलूद रात की रोशनी नहीं होती। नींद की परियां सुंबुल के उड़ते हुए बोर की तरह उतरने लगी। शबाना ने आंखें बंद कर ली और नींद की परियां उसे अपने साथ लेकर बहरा रूम के तारीक समंदरों में ले गईं, जहां बोकाशी का बादवानी जहाज वक्त की नामालूम मंजिलों की तरफ रवा दवा था। शबाना के पांव जहाज के अरशे पर नहीं लगे हुए थे। वो फिजा में तैरती हुई जहाज के अरशे पर घूम रही थी। फिर उसे एक आवाज सुनाई दी। ये बरबत की आवाज थी, धीमी, पुरसोज, दिल की गहराइयों में उतर जाने वाली। शबाना ने लकड़ी का जीना देखा, जो इस कदीम बादबानी जहाज की निचली मंजिल को जाता था। शबाना जीना उतरकर एक नीम रोशन राहदारी में आ गई। बरबत की आवाज एक बंद केबिन के अंदर से आ रही थी। शबाना जैसे फिजा में तैरती हुई केबिन के पास आ गई। केबिन का दरवाजा बंद था, लेकिन वो बंद दरवाजे में से ही गुजर गई। छत से लटकते बेलोरी फानूस की धीमी रोशनी में बाबुल के कालीनों वाला फर्श, दीवार पे लगा सुनहरी फ्रेम वाला आईना और 11वीं सदी के मखमली काउच नजर आए। फिजा में कदीम शाही महलात की ख्वाबगाहों जैसी खुशबू थी। शबाना नींद के शऊर से खालिल ज़हन थी। वो खुद को इस माहौल का एक हिस्सा तस्वुर कर रही थी। एक चौड़े शानों और लंबे बालों वाला आदमी शहजादों के लिबास में मलबूस काउच पर बैठा बरबत बजा रहा था। उसकी पुश्त शबाना की तरफ थी। अचानक बरबत की आवाज थम गई। नगमात का सिलसिला टूट गया और अजनबी शहजादे ने गर्दन घुमाकर शबाना की तरफ देखा। एक पल के लिए शबाना का खोया हुआ शऊर वापस आ गया। उसने शहजादे को पहचान लिया था। ये वही पुरस्कार शख्स था जो लाइब्रेरी की जाफरी में किताब के मुताले में गर्क था। बरबत मरमरी मेज पर रखते हुए शहजादा शबाना की तरफ बढ़ा। शहजादे के होठ बंद थे, मगर शबाना को उसकी गहरी आवाज सुनाई दी। मैं बोकाशी हूँ। पेंडोरा ने मुझसे बेवफाई की। मैं उसके दूसरे रूप की तलाश में हूँ। मेरे बादबानी जहाज का सफर शायद कभी खत्म नहीं होगा। क्या तुम पेंडोरा का दूसरा रूप हो? जहाज समंदर की लहरों पर डोल रहा था। मोहब्बत का फानूस दाएं बाएं डोल रहा था। शहजादे ने आगे बढ़कर शबाना का हाथ अपने हाथों में ले लिया और एक घुटना कालीन पर टेक कर उसे ताजीम दी। शबाना के हाथ से शहजादे बोकाशी का हाथ सुंबुल की तरह फिसल गया और समंदर की तूफानी लहर पूरी ताकत से जहाज से टकराई। जहाज का फानूस एक तरफ को झुक गया और शबाना की आंख खुल गई। उसका सांस जोर जोर से चल रहा था। ख्वाबगाह की तारीकी में बारिश की हल्की आवाज इसी तरह आ रही थी। शबाना अभी तक अपने आप को बोकाशी के बादबानी जहाज में ही महसूस कर रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी ख्वाबगाह में वापस आ गई। उसने गहरा सांस भरा और आंखें दोबारा बंद कर ली। रात को हम कोई भी ख्वाब देखें, उसका असर हमारे जहन पर थोड़ी देर के लिए ही रहता है। जो जो दिन की रोशनी बढ़ती जाती है, ख्वाब की जुजियात मालूम होती जाती हैं और बाद में हमें उस ख्वाब की परछाई सी याद रहती है, और एक खास मुद्दत गुजर जाने के बाद वो भी हमारे जहन से उतरकर लाशऊर की अथाह गहराइयों में गुम हो जाती है। हमने जिंदगी में अब तक करोड़ों ख्वाब देखे होंगे, लेकिन अगर हम याद करना चाहें तो हमें मुश्किल से 2-4 ही याद आएंगे। वो भी पूरी तफसील के साथ नहीं, बल्कि उनका एक साया सा हमारे शऊर के पर्दे पर से गुजर जाएगा। लेकिन बचपन से अब तक देखे हुए हमारे सारे ख्वाब लाशऊर के अहरामों में दफन हैं।
اپنی تمام جزیات اور آوازوں چہروں کے ساتھ، مگر لاشعور پر ہمارا اختیار نہیں ہے۔ لیکن شبانہ نے رات جو خواب دیکھا تھا اس کی ایک ایک تفصیل، ایک ایک جزیات، ہر آواز، تصویر کے پورے رنگ اسے یاد تھے، جیسے اس کے شعور میں نقش ہو کر رہ گئے تھے۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ وہ صبح اور شام کا بیشتر حصہ خوابوں کی دنیا میں ہی گزارتی تھی۔ وہ خود خوابوں کی دنیا میں رہنے والی تھی۔ خوابوں کی دنیا ہی اسے حقیقت کی دنیا لگتی تھی۔ ناشتہ اس نے معمول کی طرح اپنی امی، ابو، عقیل اور غزالہ کے ساتھ ایک ہی میز پر بیٹھ کر کیا۔ چھوٹا بھائی عامر اس روز بھی اپنے کمرے میں سو رہا تھا۔ وہ کہیں 10-11 بجے اٹھتا تھا اور پھر تھوڑا بہت ناشتہ کر کے اپنی بائک لے کر کالج نکل جاتا تھا۔ ان دنوں وہ لندن جانے کی تیاریوں میں تھا، جہاں وہ سول انجینئرنگ میں داخلہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ناشتے کی میز پر شبانہ اپنی عادت کے مطابق خاموش تھی، مگر آج اس کی خاموشی میں گہری محویت کا عالم تھا۔ فلائنگ ڈچ مین کے بادبانی جہاز کا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ کیا یہ سب خواب تھا؟ نہیں، خواب نہیں تھا۔ شبانہ ناشتہ کرتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ پھر غزالہ نے اس کے آگے سے شوگر پاٹ اٹھاتے ہوئے اس سے کوئی بات کی تو وہ چونک پڑی۔ غزالہ نے مسکراتے ہوئے کہا، کہاں گم ہو گئی ہو تم؟ شبانہ ان لوگوں کی خاطر ان کی پسند کی باتیں کرنے لگی۔ روز کی طرح ابو اور بڑا بھائی عقیل ناشتے کے بعد بریف کیس اٹھا کر اپنے اپنے کاروبار کے لیے چلتی ہے۔ شبانہ نے پورچ سے ان کی گاڑی سٹارٹ ہونے اور پھر دور ہوتے جانے کی آواز سنی۔ والدہ نے شبانہ سے کہا کہ آج کالج سے جلدی آ جانا، رنگ محل سے تمہاری پھپھی آ رہی ہیں۔ شبانہ کو پھپھی، خالہ، چچی سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، مگر اپنی والدہ کا دل رکھنے کے لیے وہ ان سے بڑے اخلاق سے پیش آتی اور گھل مل کر باتیں بھی کیا کرتی۔ اگرچہ ان سے باتیں کرتے ہوئے کبھی کبھی اسے محسوس ہوتا کہ شبانہ الگ ہو کر بالکنی میں کھڑی نیچے لان کے پھولوں کو دیکھ رہی ہے اور یہ کوئی اور لڑکی ہے جو اپنی پھپھی یا خالہ سے گفتگو کر رہی ہے۔ شبانہ نے کہا، اچھا امی، میں جلدی آ جاؤں گی۔ معمول کے مطابق اس نے امی کا ماتھا چوما اور کتابیں اٹھا کر باہر چلی گئی۔ وہ گاڑی کو دھیمی رفتار سے چلا رہی تھی۔ رات کی بارش میں سبزہ دھل کر نکھر آیا تھا۔ اب بارش نہیں ہو رہی تھی اور بادل چھٹنا شروع ہو گئے تھے۔ شبانہ نے اپنے خواب کا ذکر کسی سے نہیں کیا تھا، وہ کرنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ کالج میں وہ نجمی کے علاوہ دوسری سہیلیوں سے بھی مل کر ہنسی مذاق میں مصروف رہی، مگر اس نے نجمی کو بھی کچھ نہیں بتایا۔ وہ اس خواب کی تمام خوشبوؤں، تمام رنگوں، تمام سرگوشیوں کو اپنے ذہن، اپنے شعور کے نہا خانے تک محدود رکھنا چاہتی تھی، جیسے کوئی آدمی اگربتیاں سلگا کر اپنے آپ کو کسی خانقاہ میں بند کر لیتا ہے۔ شبانہ کے قدم آج غیر شعوری طور پر لائبریری کی جانب اٹھ رہے تھے۔ ایک خیال اس کے ذہن میں بار بار سر اٹھا رہا تھا۔ اس خیال کو اپنے دل سے وہ چھپانا چاہتی تھی اور یہ خیال لائبریری کی طرف جانے کا تھا۔ کالج میں 2 پیریڈز خالی ہے تو اس نے غیر ارادی طور پر گاڑی نکالی اور مال روڈ آ گئی۔ اس کا رخ ٹرلٹن مارکیٹ کی طرف تھا۔ موسم ایسا تھا کہ کسی بھی وقت سنہری دھوپ نکل آتی تھی اور پھر کسی لمحے بادلوں کے سائے چھا جاتے تھے۔ شبانہ نے گاڑی ٹرلٹن مارکیٹ کے باہر کھڑی کی اور لائبریری کی طرف جانے کے بجائے مارکیٹ میں داخل ہو گئی۔ غیر شعوری طور پر وہ اس خیال سے بچنا چاہتی تھی جو ابھی خواہش کا روپ دھار چکا تھا۔ یہ خواہش اسے لائبریری کی طرف کھینچ رہی تھی، مگر شبانہ کی خود آرائی اور شخصی وقار اسے اپنے طور پر لائبریری میں جا کر اس پراسرار شخص کو دوبارہ دیکھنے سے روک رہا تھا۔ ہاں، وہ اس چوڑے چانوں اور چمکیلی پراسرار سیاہ آنکھوں والے اجنبی کو ایک بار پھر دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی۔ اس کا دل اسے کشا کشا لائبریری کی طرف کھینچ رہا تھا اور ذہن اس کے پاؤں کو جکڑے ہوئے تھا۔ مارکیٹ میں ایک دکان پر کھڑی ہو کر اس نے یوں ہی نیل پالش کے شیڈز دیکھنے شروع کر دیے۔ یہاں سے ہٹ کر وہ دوسری دکان پر آ گئی اور اس نے بغیر ارادے کے چائے کا ایک اور پیکٹ خرید لیا۔ اپنے تعین و تصور کر کے مارکیٹ سے نکلی کہ گاڑی میں بیٹھ کر واپس کالج چلی جائے گی۔ اس نے پیکٹ پچھلی سیٹ پر رکھا، گاڑی سٹارٹ کی اور جب اسے گھمانے لگی تو گاڑی کا رخ مارکیٹ کے عقب میں واقع لائبریری کی طرف تھا۔ یہ اس کے دل کی فتح تھی۔ شبانہ نے گاڑی لائبریری کے پورچ میں ایک طرف کھڑی کر دی۔ آج اس نے جامنی رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا۔ اس کے پل اوور کا رنگ سیاہ تھا۔ پرس کندھے سے لٹکائے وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی لائبریری کی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر ہال میں آ گئی۔ ہال کی فضا حسب معمول نیم گرم تھی۔ وہ ایک الماری کے سامنے کھڑی ہو کر یوں ہی کتابوں کے پشتے پڑھنے لگی۔ وہ ہال کے مغربی کونے والے جعفری کی طرف جانا چاہتی تھی اور ادھر جاتے ہوئے جھجک بھی رہی تھی۔ ایک نوجوان بالکل اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا اور کتابیں دیکھنے لگا۔ اب شبانہ کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا کہ وہ وہاں سے ہٹ جائے۔ وہ الماریوں کے درمیان سے گزرتی ہوئی باہر بڑی راہداری میں نکل آئی تو اس کی نگاہیں اپنے آپ مغربی کونے والی جعفری کی طرف اٹھ گئیں۔
वहां पड़ी हुई मेज खाली थी। सबसे पहले शबाना को सुकून का एहसास हुआ कि वो पुरस्कार अजनबी वहां मौजूद नहीं था, और उसके बाद उसे अफसोस हुआ कि जिसके लिए वो लाइब्रेरी में अपने पिंदार के सनम कदे को वीरान करके आई थी वो उसे वहां नहीं मिला था। यहाँ पर पार्ट 4 खत्म होता है। मजीद रिकॉर्डिंग के लिए पार्ट 5 समाअत फरमाएं।